खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, अमेरिका ने तालिबान के खिलाफ एक खौफनाक चाल चल दी है। तुर्कमानिस्तान समेत उज़्बेकिस्तान और किर्गिस्तान को साथ मिलाकर नई जंग के आगाज की तैयारियां की जा रही हैं। मौजूदा दिनों में अमेरिकी हुक्काम इन ममालिक का दौरा करके क्या गेम खेल रहे हैं और अमेरिका ने मरहूम अफगान कमांडर अहमद शाह मसूद के बेटे अहमद मसूद को कौन सा खुफिया टारगेट दिया है, अफगानिस्तान की सूरत हाल किस जानिब इशारे कर रही है और इन मुहरकात का मतलब क्या है, आज हम इसी पर तफसीली बहस करेंगे और आपको आमदा दिनों की मुतवक्के सूरत हाल से आगाही देने की कोशिश करेंगे। इसलिए आप दोस्तों से गुजारिश है कि हालात व वाक़यात को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि आपके इल्म में है कि शुमाली अफगानिस्तान को फतह करने के बाद तेजी से पेशकदमी करते हुए तालिबान ने बिलाखिर काबुल पर भी अपना कब्जा जमा लिया है। अशरफ गनी अपनी काबीना के चंद साथियों समेत मुल्क छोड़ चुके हैं और उनका कहना है कि अगर काबुल में रहता तो बेशुमार मुहिब्बे वतन मारे जाते, लिहाजा खूनरेजी से बचने के लिए वतन से चला आया। अब शहरियों की इज्जत व आबरू और जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी तालिबान की है। इधर तालिबान भी अपने अफगान और दीगर लोगों के लिए आम मुआफ़ी का ऐलान कर चुके हैं, बल्कि ऐसे लोगों को दोस्ती का अंदिया दे रहे हैं जो काबुल इंतजामिया के खिलाफ थे। तालिबान की इस पेशकदमी ने यह राज भी खोल कर रख दिया कि अफगानी अवाम भी अशरफ गनी की कठपुतली और जवाल पजीर हुकूमत से तंग आ चुकी थी। अमेरिका और अफगान फिजाइया ने अवामी मकामात को निशाना बना रखा था और मुसलसल हमले कर रहे थे। सूबे कुनड़ में महकमे तालीम की इमारत, हलमंद में अस्पताल और बदख्शा में पुलिस हेडक्वार्टर का भी खूब नुकसान किया। अमेरिका ने 20 साल के अरसे में कोई ऐसी संजीदा कोशिश हरगिज नहीं की जिससे अफगानिस्तान में पायदार अमन कायम होता। इनकी ये गलत हिकमत अमली थी कि तालिबान को इक्तिदार से दूर रखा जाए। अमेरिका ने तालिबान पे ये दबाव डाले रखा कि वो अशरफ गनी की कठपुतली हुकूमत को तस्लीम कर ले। ये उनकी गलतफहमी थी कि अशरफ गनी के जरिए वो अफगानिस्तान को इस कदर मजबूत कर चुके हैं कि अगर अमरीकी चले भी गए तो यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ेगा। प्यारे साथियों, इसी तरह दुनिया भर में अमरीका के दोस्त यही समझते रहे कि अमरीका और इत्तेहादी ताकतों ने असले, दौलत और अपने इक्तिदार से तालिबान को गुलाम बनाए रखा है। इन 20 बरसों में कई हरबे इस्तेमाल किए गए, हिकमत अमलियां और आदाफ बदले गए, मगर कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। अमेरिका ने अपने इन मंसूबों में अरबों डॉलर्स खर्च किए और हजारों अमरीकी फौजी मारे गए। नतीजा ये निकला कि वो मोटरसाइकिलों पर सवार तालिबान का रास्ता तक न रोक सके और उनकी कठपुतली हुकूमत के अरकान जान बचाकर भाग निकले। अमेरिका की पहले भी यही सोच थी और अब भी कोशिश जारी है कि उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और तुर्कमानिस्तान को मिलाकर तालिबान के खिलाफ एक इत्तेहाद तश्कील दिया जाए और यहाँ अमरीकी अड्डे भी बनाए जाए। इस खौफनाक चाल को अमली जामा पहनाने के लिए अमरीकी वज़ीर दिफा एस्टन, सिक्योरिटी मुशीर जैक सल्वान और CIA के हुक्काम इन ममालिक का तवातुर से दौरा कर रहे हैं और अपने राब्तों से उन्हें यही तासुर दे रहे होंगे कि अफगानिस्तान पर तालिबान की फतह उनके लिए मुश्किल पैदा कर सकती है। लेकिन ये ममालिक अभी तक किसी अमरीकी पेशकश पर राजी होते दिखाई नहीं दे रहे। इन्होंने 20 साला जंग में अमरीका और नेटो अफवाज की मदद करने वाले हजारों अफगानी बाशिंदों को 2 साल तक आर्जी पनाह देने की रजामंदी जाहिर की है। यह भी मुमकिन है कि अपने यहाँ इस्लाम पसंदों की आमद के खौफ और अमरीका से माली इमदाद लेने के चक्कर में ये ममालिक तालिबान के खिलाफ इत्तेहाद बनाने पर मजबूर हो जाए। लेकिन ये कदम उठाने से पहले वो मुस्तकबिल करीब में तालिबान की हिकमत अमली का जायजा जरूर लेंगे। अमरीका के फौजी अड्डे कतर में जरूर हैं, मगर मुज़ाकरात के दौरान कतर ने अमरीका को अड्डे इस्तेमाल ही करने नहीं दिए। तालिबान और कतर के माबैन मौजूदा ताल्लुकात पर बाज़ अरब ममालिक खुश नहीं हैं और वो नहीं चाहते थे कि ये मुज़ाकरात कामयाब हो या कोई ऐसा मुआहदा तय पाए जिससे कतर अफगान तालिबान पर असरअंदाज हो। उनके मुताबिक यूं कतर मशरिक़ वुस्ता, वस्त एशिया बल्कि जनूबी एशिया में एक मुअस्सर सिफारती हैसियत इख्तियार कर लेगा। नाज़रीन ग्रामी, दूसरी जानिब तालिबान अपने तौर पर कतर की तरफ झुकाव रखते हैं और बेहतर ताल्लुकात कायम करना चाहते हैं। अब अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पूरी दुनिया की नजरों में है। इस वक्त पूरे मुल्क पर तालिबान का तसल्लुत है। इस बार इन्होंने बंदूक का रिवायती इस्तेमाल नहीं किया,
وہ جانتے ہیں کہ ماضی کی طرح اگر ہتھیار کو اپنی قوت بنایا تو کہیں بھی ان کے لیے کوئی نرم گوشہ باقی نہیں ہوگا۔ یہاں تک کہ پاکستان نے بھی بہت سے ممالک کی طرح یہ واضح کر دیا ہے کہ افغانستان پر قابض ہونے کے لیے اگر خون ریزی ہوئی یا طاقت کا استعمال ہوا تو پاکستان کی جانب سے اس عمل کی ہرگز حمایت نہیں کی جائے گی۔ افغانستان کے حوالے سے پوری دنیا پاکستان کے اس موقف سے متفق ہے کہ افغان عوام کی بہتری، امن و استحکام اور مکمل تحفظ ایک اہم ضرورت ہے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ اس وقت ہمارا پڑوسی ملک یعنی افغانستان انسانی بحران کا شکار ہے۔ کوئی بھی غیر یقینی صورتحال ایک اور نسل کو تباہی سے دوچار کر دے گی۔ اس سے قبل مجاہدین کی باہمی جنگ اور طالبان کے دور میں خانہ جنگی سے پیدا شدہ انسانی مشکلات کا ازالہ ابھی تک نہیں ہو سکا۔ طالبان اور مجاہدین افغانستان کو اسلامی اور شرعی ریاست بنانے والے روایتی نظریات کے دائی رہے ہیں۔ کسی بھی نظریے سے اتفاق یا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن انتظامی معاملات طے کرنے کے لیے حکومتی اداروں کا ہونا لازمی ہے۔ اگر یہ ایک بار ٹوٹ پھوٹ جائیں تو پھر ان کی بحالی اور شہریوں کی روزمرہ زندگی میں آسانی پیدا کرنا مشکل کام ہے۔ اب اہم بات یہ ہے کہ طالبان اقتدار میں آ کر کیا کریں گے، ریاست کی تعمیر و ترقی اور اپنے ہم وطنوں کی زندگی میں امن و سکون کے لیے کیا حکمت عملی اختیار کریں گے، اور امریکہ اس کے رد عمل میں کیا چالیں چلتا ہے۔ دوستو، یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ امریکہ بہادر نے نئی چال چلتے ہوئے مرحوم افغان کمانڈر احمد شاہ مسعود کے بیٹے احمد مسعود کو میدان میں اتارا ہے۔ مرحوم افغان کمانڈر احمد شاہ مسعود کے بیٹے احمد مسعود نے طالبان کے خلاف مزاحمتی تحریک شروع کرنے کے لیے امریکہ سے مدد مانگ لی ہے۔ فرانسیسی خبر رساں ایجنسی کے مطابق طالبان مخالف معروف مزاحمتی کمانڈر احمد شاہ مسعود کے بیٹے نے امریکہ سے ہتھیاروں کی فراہمی کا مطالبہ کیا ہے۔ احمد مسعود کا کہنا ہے کہ اس کے پاس طالبان کا مقابلہ کرنے کے لیے مؤثر قوت موجود ہے، لیکن ان کی ملیشیا کو امریکہ کی جانب سے اسلحہ اور بارود فراہم کرنے کی ضرورت ہے۔ امریکی اخبار دی واشنگٹن پوسٹ میں لکھے گئے کالم میں احمد مسعود نے کہا کہ امریکہ اس کی ملیشیا کو اسلحہ فراہم کر کے اب بھی جمہوریت کا عظیم ہتھیار ثابت ہو سکتا ہے۔ میں یہ کالم وادی پنجشیر سے لکھ رہا ہوں اور اپنے والد کے نقش قدم پر چلنے کے لیے تیار ہوں۔ میرے ساتھ مجاہدین بھی ہیں جو ایک بار پھر طالبان کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہمیں مزید اسلحہ اور گولہ بارود درکار ہے۔ خیال رہے کہ احمد مسعود کے والد احمد شاہ مسعود، جنہیں پنج شیر کا شیر بھی کہا جاتا ہے، کا شمار سوویت یونین کے خلاف مزاحمت کے دوران اہم جہادی کمانڈرز میں ہوتا تھا، اور اس دوران سوویت افواج پہاڑوں سے گھرے پنج شیر کے علاقے کو تسخیر کرنے میں ناکام رہی تھی۔ بعد ازاں طالبان کے کابل میں اقتدار میں آنے کے بعد بھی پنج شیر کا علاقہ ناقابل تسخیر رہا، اور ورلڈ ٹریڈ پر حملے سے 2 دن قبل ایک خودکش حملے میں اپنی موت تک احمد شاہ مسعود طالبان کے خلاف بھرپور مزاحمت کرتے رہے۔ لیکن اب کی بار ان کے بیٹے یعنی احمد مسعود کا اچانک سے منظر عام پر آنا اس بات کی گواہی ہے کہ امریکہ نے اسے اپنے مہرے کے طور پر چنا ہے، اور اب وہ اس کی مدد سے افغان طالبان کے لیے مسائل پیدا کرنے کی کوشش کرے گا تاکہ وہ طالبان کو ناکام حکومت ثابت کرنے میں کامیاب ہو سکے۔ ان حالات و واقعات کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے، کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔